अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, हुकूमत वक्त ने दावा किया है कि पाकिस्तान को माशी बहरान से निकाल लिया गया है और वो ये दावा इस बुनियाद पे करते हैं कि पाकिस्तान के दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान को कम अज कम $11 बिलियन का एक लोन देने का वादा किया है, जिसके अंदर से चाइना और सऊदी अरेबिया और UAE शामिल हैं। अब ये लोन मुख्तलिफ तरीकों से आएगा। जिस तरह अगर आप सऊदी अरेबिया को ले लें तो उसके अंदर 3 बिलियन जो है वो तेल की डिफर्ड पेमेंट्स के जरिए आएगा। मगर आपको याद होगा कि इमरान खान साहब, वजीर आजम साहब, वजीर आजम बनने से पहले जो थे वो ये कहा करते थे और आम कहा करते थे कि मैं कभी भी और मेरी हुकूमत कभी भी कर्जा नहीं लेगी। इमरान खान का आपका प्राइम मिनिस्टर हो तो भागा फिरे दुनिया में पैसे मांगते हुए मैं खुदकुशी कर दूंगा बिना पैसे मांगे। क्योंकि मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जो ला इलाहा इल्लल्लाह जिसके दिल में चला जाए वो बुत परस्ती नहीं करता, वो किसी के सामने हाथ सोए अल्लाह के नहीं बिछाता। अपने वालिद से भी कभी पैसे नहीं मांगे। चले नाजरीन, ये तो पुराने एक दावे हो गए, मगर हमने देखा कि किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक तफसीली तौर पे एक मईशत का एक प्रोग्राम भी दिया अपने मंशूर के अंदर। उसके अंदर क्या वादे किए गए थे, आइए वो भी आपको दिखाते हैं। FPR के हवाले से तहरीक इंसाफ ने अपने मंशूर में कहा कि टैक्स पॉलिसी को बेहतर करके टैक्स नेट में इजाफा करेंगे, FPR में इस्लाहात करेंगे, टैक्स रेवेन्यू को बराह रास्त टैक्स के जरिए बढ़ाएंगे, पाकिस्तान को कारोबार दोस्त मुल्क बनाएंगे, तवानाई के चैलेंज पर काबू पाएंगे, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन के नुकसानात को कम करेंगे, गर्दिशी कर्जों के मसले को हल करेंगे, देही इलाकों में बिजली की फराहमी को यकीनी बनाएंगे। तहरीक इंसाफ ने अपने मंशूर में ये भी कहा कि 1 करोड़ नौकरियां पैदा करेंगे और 50 लाख घर बनाएंगे। इसके साथ साथ सियाहत को फरोग दिया जाएगा, छोटी और दरमियानी सनतों को बहाल किया जाएगा और IT के शोबे में फरोग दिया जाएगा। मगर नाजरीन, हकीकत तो ये है और मैं आपको कुछ इदादो शुमार आपके सामने रख देती हूँ। तरक्याती बजट में 325 बिलियन रुपए का कट लगाया गया, तजारती खसारे में इजाफा हुआ, टैक्स वसूली में कोई इजाफा नहीं हो सका, ग्रोथ रेट 5.8% था, लेकिन 2019 में ये ग्रोथ रेट जो है 3.9% हो गया। 2018 में रुपए की कदर में 33% कमी की गई और डॉलर जो है वो 140 रुपए तक पहुंच गया। बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी में पिछले 5 माह में 35% जो है वो कमी आई है। ये कुछ सख्त हार्ड फैक्ट्स हैं और सवाल ये है कि इस बहरान से क्या लोन्स लेके हम निकल पाएंगे। हो सकता है कि हम निकल पाएं और IMF के साथ जो हमारे कंडीशंस हैं वो बेहतर हो जाएं। इन तमाम मामलात के ऊपर बात करने के लिए आज हमारे साथ लाहौर स्टूडियोज में मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की MNA साबिक वजीर खजाना पंजाब आयशा गौस पाशा साहिबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमें पेशावर से ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर नुमान वजीर खटक साहब, आप तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और आप सेनेट के अंदर जो कमिटीज हैं उसके अंदर आप भी शामिल हैं, डिफेंस प्रोडक्शन की, कॉमर्स एंड टेक्सटाइल की। हमारे साथ होंगे इस्लामाबाद स्टूडियोज में डॉक्टर वकार मसूद साहब, आप साबिक फाइनेंस सेक्रेटरी हैं, आप एक इकोनॉमिस्ट हैं और काफ़ी अरसे से आप इस शोबे से जुड़े हुए हैं। हमारे साथ हैं फरहान बुखारी साहब, इकोनॉमिस्ट हैं, फाइनेंशियल टाइम्स के लिए भी लिखते हैं और बहुत सारे आर्टिकल्स अभी उन्होंने रिसेंटली भी चाइना पाकिस्तान के ऊपर भी लिखे हैं और CPEC के ऊपर भी लिखे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले नुमान वजीर खटक साहब आपसे शुरू करूंगी क्योंकि आप हुकूमत की तर्जुमानी कर रहे हैं। ये जो लोन्स लिए गए हैं, कल की खबर ये है कि चाइना से जो लोन लिया गया है उसके ऊपर इंटरेस्ट रेट जो है वो 8% है, काफी सख्त इंटरेस्ट रेट है। तो आपको बताया गया है, जो कि आप कमिटीज में हैं सेनेट की, कि जी इंटरेस्ट रेट इस वक्त क्या है? देखिए, अगर आप देखें आजकल जो पाकिस्तान में भी जो कराची इंटर बैंक ऑफर रेट चल रहा है, काइबोर चल रहा है, ये कोई 11% चल रहा है। और जो इंटरनेशनल मार्केट से जो हमने पहले डार साहब की हुकूमत में जब थे, डार साहब जो फाइनेंस मिनिस्टर थे PMLN की हुकूमत में, उस वक्त इन्होंने जो सुकूक बॉन्ड वगैरह जो फ्लोट किए थे
उस वक्त भी 8% आया था, लेकिन उस वक्त 8% लोन उस पर मिला था, जो बड़ा पूछ कुछ हुई कि ये किसने दिया, पैसा कहाँ से आया। उस वक्त जो काइबोर चल रहा था वो 2.5-3% चल रहा था। वो 2.5-3% पर 8% पर लोन मिला, आज 10.5% पर भी 8% पर मिला। तो ये तो एक पीटीआई की बड़ी अचीवमेंट है कि डिस्पाइट काइबोर कराची इंटरबैंक ऑफर रेट गोइंग सो हाई, फिर भी हमें उस रेट पे मिला, तो दिस वाज एन अचीवमेंट। बाकी आपको जो पैसा चाहिए, गुड रेट आप कंफर्म करें कि 8% ही है इंटरेस्ट रेट सर? यस, 8% ही है जो हमें 2 बिलियन चाइना से मिला, 8% है। ऐसे पहले ऐसे बाय द वे जो चाइना से लोन मिला हमें कुछ ग्रांट था, कोई कैंसिलेशन था, कोई आम नॉर्मल लोन था जो लाइबोर प्लस 4.5 प्लस 7% इंश्योरेंस प्रीमियम था, जो तकरीबन 12-13% बनता था। जो PMLN की हुकूमत में जो एग्रीमेंट्स हुआ था वो ये रेट आ रहा था। सो इन कंपैरिजन दिस एग्रीमेंट विद चाइना, जो एक हमारा बड़ा फ्रेंडली कंट्री है, उन्होंने हमें जो दिया कंपैरेटिवली बहुत बेहतर दिया जो पहले जो एग्रीमेंट्स जो किए गए थे या लोन लिए गए थे, जिससे भी लिए गए थे, पिछली गवर्नमेंट से लिए गए थे, उससे काफी बेहतर है। ठीक सर, और जो दूसरी हमारी फ्रेंडली कंट्री है सऊदी अरेबिया, उन्होंने क्या इंटरेस्ट रेट लगाया है? उनका तो डेफर्ड पेमेंट है, उनका तो इट्स सॉर्ट ऑफ अ सप्लायर्स क्रेडिट सॉर्ट ऑफ अ थिंग। सिर्फ 3 बिलियन डिफर्ड पेमेंट है ना, एज फार एज आई अंडरस्टैंड। ऑयल में जो देंगे वो 1 साल की डेफर्ड पेमेंट। मगर उन्होंने ये भी कहा है कि वो कुछ डॉलर्स जो हैं, 3 बिलियन डॉलर्स जो हैं, वो हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट्स को स्टडी करने के लिए हमारे बैंक अकाउंट्स में रखेंगे, जिसके अंदर से 2 बिलियन डॉलर तो आ गए हैं। उसके ऊपर इंटरेस्ट रेट क्या है? नहीं, आई एम सॉरी, आई वोंट नो कि जो बेस्ट ऑफ माय नॉलेज इस पर कोई इंटरेस्ट रेट है ही नहीं। इट्स अ लोन विदाउट एन इंटरेस्ट रेट। ऑल राइट, डॉक्टर आयशा साहिबा, इनका ये कहना है कि अंडर द सर्कमस्टांसेस दिस वाज द बेस्ट डील दैट वी कुड गेट। अब आप इसे अग्री करती हैं? क्योंकि बहुत बार ये कहा गया था और आपकी हुकूमत के ऊपर तनकीद की गई थी कि खसारे में इसलिए चला गया मुल्क क्योंकि आपने लोन्स लिए थे, बहुत सारा कर्जा लिया था, मगर अब फिर कर्जे से पुर की जा रही है बात, तो आप क्या कहेंगी? देखिए मुनीसा, इम्पॉर्टेंट बात ये है जो आपने इम्पॉर्टेंट स्टेटिस्टिक्स इनिशियली बताई स्टेट ऑफ द इकोनॉमी की, ज़रा इसको पर्सपेक्टिव में रखें। जो आप अभी का बता रही हैं उसके बाद मैं आपके उस पर आऊँगी। आपने कुछ बड़ी क्लियर स्टेटिस्टिक्स दी, जैसे डेमोन्स्ट्रेट ये हो रहा है कि एक्सटर्नल अकाउंट, बैलेंस ऑफ पेमेंट, पब्लिक फाइनेंसेस यानी जो प्रोविंशियल अपना लोकल बजट है, उसमें इस वक्त हालात जब हम छोड़ के गए थे मई 2018 से लेके अब तक पिछले 4-5 महीने में बहुत रैपिड डिटेरियोरेशन आया है। ये तो कोई दो राय इसमें है ही नहीं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि ओवरऑल इकोनॉमी की जो कंडीशन है उसमें भी रैपिड बहुत तेज़ रफ्तारी से जिसे कहना चाहिए डिटेरियोरेशन हुआ है। मैं इनफैक्ट ये कहूँगी, हमारे साथ कुछ इकोनॉमिस्ट भी बैठे हैं आपके पैनल में, कि हम तो स्टैगफ्लेशन की तरफ जा रहे हैं, जहाँ न सिर्फ ग्रोथ रेट इकोनॉमी का कम हो रहा है बट इंटरेस्ट रेट भी ज़्यादा, ये इन्फ्लेशन रेट भी साथ साथ बढ़े चले जा रहा है। हमने छोड़ा है ग्रोथ रेट 5.8%, इन्फ्लेशन 3.5%। अब हमारे पास ग्रोथ रेट आ रहा है, इंटरनेशनल एजेंसीज कुछ कह रही थी पहले 4%, अब तो हम 3.5 की बात सुन रहे हैं, और हमारा इन्फ्लेशन रेट जो है वो बढ़ के 7.5-8%, बल्कि अगर आप होलसेल प्राइस इंडिसेस वगैरह देखेंगे तो डबल डिजिट में पहुंच गए। तो हम तो स्टैगफ्लेशन की तरफ जा रहे हैं। एम्प्लॉयमेंट की आप अगर बात करें, इनके पास कोई चॉइस थी या नहीं थी? कर्जा लेना पड़ा। इसी तरफ आ रही हूँ। देखिए जो हालात थे, अगर उसको टाइमली, मीनिंगफुली और इफेक्टिवली हैंडल किया जाता, मसलन कुछ हमें कुछ आइडिया दे कि कैसे टाइम, मैं आपको बताऊं, मामूली सी बात है, छोटा सा एग्जांपल है, सारी इस पे बात कर रहे हैं। हमें IMF जाना है, हमें IMF नहीं जाना, हमें IMF जाना है। आप मार्केट्स को क्या सिग्नल दे रहे हैं? आप तो दिखा ये रहे हैं कि हमें कोई क्लैरिटी नहीं है, हम कंट्रोल में नहीं है, हमारा दिमाग कंफ्यूज्ड है, हमारे पास कोई क्लियर पॉलिसी डायरेक्शन नहीं है, हम फिशिंग एक्सपेडिशन में निकले हुए हैं, जहां कुछ मिल जाएगा वहां पकड़ लेंगे, जो नहीं मिलेगा तो हम कुछ और डायरेक्शन, सर्टेनिटी चाहिए होती है। जो शायद नजर नहीं आ रही। फरहान बुखारी साहब, वुड यू एग्री, चूंकि आप तो एक आजाद राय रखते हैं, आप क्या समझते हैं? चूंकि एक तरीके से आप ये भी देखिए कि हुकूमत के पास और कोई चारा ही नहीं था सिवाय इसके कि वो
कर्जे लेते, क्योंकि क्विक फिक्स सोल्यूशन तो यही है, फिर बाकी सोल्यूशंस की तरफ बंदा देख सकता है, मगर अभी तो क्विक फिक्स तो यही था। देखिए, बहुत शुक्रिया। देखिए, कई हलकों से जो राय आ रही है, तनकीद आ रही है, वो कुछ यूं है कि हुकूमत को शायद IMF प्रोग्राम को डिले करने के बजाय अगर हुकूमत पहले IMF के पास चली जाती तो शायद ये जो मजीद कर्जे जो हुकूमत ने लिए हैं ये बेहतर टर्म्स पे ले सकती थी। ये भी एक राय है। लेकिन जो बुनियादी मसला है वो ये है कि अब तक 4-5 महीने हो चले हैं, लेकिन मुल्क में एक बेयकीनी की कैफियत है, और ये सिर्फ मैं नहीं कह रहा, कई और लोग कह रहे हैं। आपने कल फरूख सलीम साहब का इंटरव्यू भी हम न्यूज़ पे जो था वो सुना, जिसका बड़ा चर्चा हुआ, जिसमें उन्होंने हुकूमत की अपनी जो खामी है उनका तस्करा किया। ये तो PTI के और लोग भी इससे बढ़ के भी बातें कर रहे हैं, और इतनी बेयकीनी के नतीजे में लोग ये कहते हैं कि कुछ हंगामे की सी कैफियत ज़्यादा है, और एक क्लैरिटी, एक ऐसी क्लियर सोच जिसमें आगे मुल्क को ले जाने की का रास्ता नजर आए वो। और अच्छा, एक इम्पोर्टेंट आपने इम्पोर्टेंट पॉइंट उठाए हैं फरहान बुखारी साहब। डॉक्टर वकार साहब से भी पूछ लेते हैं। डॉक्टर साहब, एक बात जो आयशा साहिबा भी कर रही हैं, फरहान बुखारी साहब भी कर रहे हैं कि जी क्लैरिटी नहीं है, और अगर आपने जाना ही था IMF के पास तो आप जल्दी चले जाते ताकि मार्केट के अंदर जो एक गैर यकीनी की सूरत हाल है वो तो ना पैदा होती। बहुत शुक्रिया। योर ओपिनियन। मैं तो बिल्कुल बहुत इब्तिदा से ये कहता चला आ रहा हूँ अपनी तहरीरों के अंदर कि पहला कदम ही हमें जो उठाना चाहिए था वो IMF से मुताल्लिक है, और ये इनके आने से भी पहले इसकी ज़रूरत पेश आ गई थी। यानी कम से कम दिसंबर 2017 से हमने वो एक तरह से सुर्ख बत्तियां जो है ना उनको अबूर कर लिया था, जिनकी वजह से कोई मुल्क IMF के पास जाने का सोचता है। तो अब तो उसमें अबतरी ही आती चली जा रही है। अब आने के बाद जिस अंदाज में इन्होंने इस बात को इख्तियार नहीं किया, वो भी उसने भी हालात को जो है ना बिगाड़ा है। आप देखें, टुकड़ों के अंदर जो है ना एक मिनी बजट आ गया, अब दूसरे मिनी बजट की बात हो रही है। आपने एक दफ़ा पॉलिसी रेट बदल दिया, 2 दफ़ा बदल दिया। इसी तरीके से डिप्रिसिएशन जो है कई मरतबा हो गया है, और उसके मुतालिक भी अब कोई ये नहीं कह सकता कि जनाब ये सब कुछ जितना करना था कर दिया, आगे हम नहीं करेंगे। तो जैसा मेरे और दीगर साथी आपके प्रोग्राम में कह रहे हैं कि ये बेयकीनी और अदम एतमादी मार्केट के अंदर, उससे तो किसी को कोई इख्तलाफ कर नहीं सकता। आप अपनी ज़बान से कह देंगे ये नहीं है, ये दूसरी बात है, लेकिन सूरत हाल यही है। नहीं, एक देखिए ना, अभी भी ये नहीं मालूम पड़ रहा कि जो डॉलर की कीमत है वो कहाँ जाके फिक्स होगी, 140 पे होगी, 145 पे होगी। नुमान वजीर खटक साहब, आपने तो बहुत पहले कह दिया था और इसी प्रोग्राम पे आपने कहा था कि 145 तक जाएगी, मगर अभी तक फ्लक्चुएट कर रही है। तो मुझे ये बताइए कि एक तरीके से ये जो बेयकीनी की सूरत हाल है, इसको आप कैसे दूर करेंगे, और क्या वजह थी कि आप लोग IMF के पास फिलफौर नहीं चले गए? थैंक यू। अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं जो बाकी लोग साथियों ने जो पॉइंट्स रेज किए उनको भी ज़रा क्लियर करता रहूं। पहले जो बेयकीनी की सूरत आप कहते हैं, आई एम सॉरी, आई डोंट एग्री। मेरे ख्याल में शायद पास जिस तरह 70-71 साल में पाकिस्तान में इकॉनमी जैसे चलाई गई है उस तरह नहीं। अब तो ज़्यादा फोकस है, ज़्यादा क्लैरिटी है। शायद लोगों को समझ नहीं आ रही कि ये क्लैरिटी क्या है। लेट मी एक्सप्लेन। डेट, अगर आप चाहते थे ना, पहले जो ग्रोथ होती थी वो एक डेट फाइनेंस कंजम्पशन बेस्ड ग्रोथ थी। हम नहीं चाहते हैं डेट फाइनेंस बेस्ड ग्रोथ। हम कहते हैं सेल्फ जनरेट करेंगे, FBR जनरेट करेगा, टैक्स नेट को एक्सपेंड करेंगे, इससे जो पैसे आएंगे उससे आगे चलेंगे। इकोनॉमी की जो आपने बात की, ग्रोथ, करंट अकाउंट डेफिसिट, लेट मी रिमाइंड ऑल माय कॉलीग्स, लास्ट ईयर जो था $18 बिलियन का करंट अकाउंट डेफिसिट था। जब हमारी हुकूमत ने टेक ओवर किया, $2 बिलियन डेफिसिट था करंट अकाउंट डेफिसिट पर मंथ। अब हो गया ये $1.2-1.1 हो गया, तो चीजें बेहतरीन शुरू है।
यस, आप जो कहती हैं हमारा CPI कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है वो ऊपर गया है किन चीज़ों में गया है? फूड आइटम्स पर नहीं गया, फूड आइटम्स पर नीचे आया है, नॉन फूड आइटम्स पर ही ऊपर गया है। अमीरों पर टैक्स ज़्यादा लगा है, जिनका घर का बिल, गैस का बिल आता था 30,000 रुपए, अब उनका बिल आएगा 1 लाख रुपए, लेकिन गरीब का जो 1,000 रुपए बिल आया था अभी भी 1,000 रुपए आएगा। तो तनूर जो रोटी जी थी वो 10 रुपए की पहली थी, अभी भी थी। वेजिटेबल की कीमतें नीचे आएंगे, सेटों की लग्जरी कार अब तो जो सालाना 8 लाख रुपया कमाता है उसके ऊपर भी टैक्स लग गया। आप लोगों ने तो बात की थी कि हम टैक्स के दायरे को वसी करेंगे, मगर आपने भी इनडायरेक्ट टैक्सेस लगाए, जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने लगाए, वो भी टैक्स के दायरे को वसी ना कर पाए। ठीक है, नहीं, पाकिस्तान मुस्लिम नून की हुकूमत ने लास्ट बजट के अंदर लोगों पर जो था ना टैक्स का स्लैब जो ऊंचा किया, 12 लाख में ले आए, गलत किया। अब आप जो 12 लाख रुपए महीना कमाने वाला आदमी है उस पर टैक्स लगना चाहिए। ये चीप पॉपुलैरिटी थी। वी विल नॉट इंडल्ज इन चीप महीने का नहीं जी, सालाना। हम पाकिस्तान के मफाद को देखें, पाकिस्तान के मफाद को सालाना 12 लाख है ना, 1 लाख रुपए महीने की जो आमदन करता है उसको माफ कर दिया था टैक्स से। हम ये नहीं बिलीव करते उसको माफ करना, ये गलत चीप पॉपुलैरिटी। वी विल नॉट। 186 आपके स्टेट ओड एंटरप्राइजेज हैं, 1200 बिलियन लूज करते हैं। क्या चाहूंगा मैं उनकी, क्या जो सॉरी CBA जो है, जैसे PIA में CBA एसेंशियल सर्विस डिक्लेयर हुआ है, CBA कहां से हो सकता है? वी विल टेक हार्श मेजर्स। और जो पॉलिटिकल लोग रखे गए हैं जो इनकॉम्पिटेंट है, मेरिट्स पर नहीं आते, दे हैव टू बी चेक्ड, दे हैव टू बी, उनको या कैपेसिटी बिल्डिंग ट्रेनिंग करनी है, और इफ दे आर नॉट अप टू द स्टैंडर्ड दे आर रिमूव्ड फ्रॉम सर्विस। ठीक। डॉक्टर आयशा साहिबा, आपकी जो हुकूमत थी शायद वो भी टैक्स के दायरे को वसी नहीं कर पाई, आप लोग भी सर्कुलर डेट को ख़त्म नहीं कर पाए, आप भी ट्रांसमिशन लाइंस को ठीक नहीं कर पाए, जिसके नतीजे के अंदर पाकिस्तान जो है वो रेवेन्यू कलेक्शन में इतना कमज़ोर है। क्या चैलेंजेस थे और ये कैसे पुर कर पाएंगे उस खला को? देखिए सर, टैक्स रेवेन्यू के परफॉर्मेंस में नंबर्स देख लेते हैं। जो पिछले साल पहले क्वार्टर में PMLN की गवर्नमेंट, जब पिछले साल अगर हम पहले क्वार्टर टू पहले क्वार्टर को कंपेयर करें, हमने तो 14.5% ग्रोथ रेट दिया था। इस वक्त तो आप ग्रोथ रेट देखें, पहले 4 क्वार्टर में अगर दें 8%, और अभी तो ग्रोथ रेट टैक्स रेवेन्यू का 2% है। मगर वो कह रहे हैं कि बोरोइंग के जरिए आपने एक आर्टिफिशियल इकोनॉमी जो है वो क्रिएट की थी। कुछ इकोनॉमिस्ट भी वैसे कहते यही हैं। देखिए पॉइंट ये कि ये बात मैं बाद में आप एड्रेस करती हूँ। लेट्स टॉक अबाउट। हाँ, मेरा गुजारिश ये है कि जरा इस रेवेन्यूज की बात कर रहे हैं, जो आप कह रहे हैं कि हमने टैक्स एग्जेम्पशंस दे दिए थे और बहुत बड़ा। अब देखिए हुआ क्या, बावजूद इस क्लेम के कि हमने बड़ा लीवे दे दिया, टैक्स की परफॉर्मेंस देखें आप। इन्होंने जो रिवाइज्ड बजट पेश किया था PMLN ने, उससे इन्होंने रेवेन्यूज कम किए। अपनी मिनिमम बजट जो लाए थे ऑलरेडी असद उमर साहब फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने जो अनाउंस किया था, और उस पे भी जो शॉर्टफॉल आया वो 175 बिलियन का ऑलरेडी आ गया। तो टैक्स की परफॉर्मेंस कहाँ है? टैक्स की परफॉर्मेंस तो हमने दिखाई थी 14.5% ग्रोथ रेट दिखाई। लेट्स बी फेयर, नंबर्स आर स्पीकिंग फॉर देमसेल्व्स। आप मुतमईन थी जो आपकी भी टैक्स की परफॉर्मेंस थी? क्योंकि पाकिस्तान के अंदर 1% तकरीबन 1% लोग टैक्स पे करते हैं। बिल्कुल, आप बिल्कुल कह रही हैं, उसमें बहुत काम करना था, लेकिन मैं ये कह रही हूँ, आप बिल्कुल सही कह रही हैं, हमें ब्रॉड बेस करना चाहिए, मजीद गुंजाइश है और उसकी तरफ ही बढ़ना था। मगर मैं अब पॉइंट ये है कि इनके क्लेम्स के बावजूद इनकी परफॉर्मेंस इन रियलिटी PMLN के पहले क्वार्टर की परफॉर्मेंस से वास्टली खराब है, बावजूद इसके कि इनकी क्लेम्स बहुत अलग अलग हैं। इन्होंने कहा था हम टैक्स नेट बढ़ाएंगे, टैक्स नेट उसकी क्या वजह? चलें आप जायजा लें, उसकी क्या वजह है? क्या ये वजह है कि इन्होंने बेयकीनी की सूरत हाल कायम रखी, इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस शेक हुआ? बुनियादी वजह क्या है? देखिए मुझे लगता है क्यूमुलेटिव फैक्टर्स हैं। एक तो इन्होंने जो तब्दीलियां जो पॉलिसी डायरेक्शन दिया, अनसर्टनिटी थी, इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट कर रही है। हम 5.8% इकोनॉमी छोड़ के गए, इन्होंने इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट करा दी। चलिए खैर, इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से टैक्स रेवेन्यूज बढ़ने चाहिए थे, डिप्रिसिएशन की वजह से भी थोड़ा कुछ इसमें फ़र्क आना चाहिए था, वो तक नहीं आया। आपका तो टैक्स बेस कॉन्ट्रैक्ट हुआ। फिर दूसरा ये जो कह रहे हैं पूरी बात कि हम FBR को में जो चेंजेस लाए हैं, वो चेंजेस ने तो हमें कोई रिजल्ट्स नहीं दिए। इनफैक्ट मुझे तो अच्छी तरह याद है, असेंबली में खड़े होके हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने कहा कि FBR ने तो बड़ा ज़बरदस्त हमारे कोऑपरेशन किया। उन्होंने कहा हम टैक्स बेस बढ़ा के देंगे। मुझे याद है मैंने
خود کھڑے ہو کے یہ کہا تھا کہ آپ تو ان کو ایک میجر ڈیل دے رہے ہیں بیکاز آپ نے تو ان کا ریونیو ٹارگٹ ہی میسولی کم کر دیا. تو دیکھیں انہوں نے جو پرفارمنس اس وقت ٹیکس ریونیو کی ہے وہ بالکل سیٹسفیکٹری نہیں. اور ایک اور بات آپ کو میں بتاتی چلوں, یہ بھی بڑا کلیم ہے ان کا. انفیکٹ انہوں نے جو اپنی کیبنٹ کی پرفارمنس 100 دن کی لی, بڑے ہر ڈپارٹمنٹ کو بڑی شاباشی دی, سب پاس ہو گئے کہ انہوں نے جو ایکسپینڈیچرز تھے اس میں بڑے کٹ شو کیے. اگر میں آپ کو ایگریگیٹ نمبرز بتاؤں جو کرنٹ ایکسپینڈیچرز ہیں اسی سے تو پرفارمنس دیکھی جاتی ہے کہ ڈپارٹمنٹس میں کیا ہے. کرنٹ ایکسپینڈیچر جو پچھلے سال کے گروتھ ریٹ کے مقابلے میں اس سال گروتھ ریٹ بڑھ گیا ہے 18 پہلے اس میں. تو کہاں کٹ ہوئے ہیں یہ تو پتا چلے ہمیں تو سمجھ میں کہیں نہیں آ رہا ہے. ایکچوئل ایکسپینڈیچر جو انہی کے نمبرز آپ فزیکل آپریشنز اٹھا کے دیکھیں اس میں تو کرنٹ ایکسپینڈیچرز جو ہیں وہ ایکچولی پچھلے سال کے مقابلے میں پہلے کوارٹر میں سبسٹینشلی بڑھ گئے. ٹھیک ہے, ادھر مجھے ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے, مگر ناظرین سوال یہ ہے کہ میں اور آپ تو مہنگائی سے ہمارا زیادہ واسطہ ہے, ہم ان بڑے بڑے نمبرز کو نہیں سمجھتے, مگر بات بڑی سیدھی سی ہے کہ پاکستان کے اندر جتنی بھی حکومتیں آئیں نہ وہ ٹیکس نیٹ کو وسیع کر پائیں, نہ وہ سرکولر ڈیپٹ کو ختم کر پائیں, نہ وہ ٹرانسمیشن لائنز کو ٹھیک کر پائیں, جس سے ساری حکومتیں یہ مانتی ہیں کہ زیادہ ریونیو جنریٹ ہونا تھا. پھر ہم قرضوں کی طرف چلے گئے. کیا وجہ ہے کہ ہماری حکومتیں جو ہیں ان چیزوں کو ختم نہیں کر سکتی؟ یہ ہم پوچھیں گے, ہمارے ایکسپرٹس بھی بیٹھے ہوئے ہیں وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بات ہو رہی ہے مہنگائی پر, معیشت کے اوپر, اور کیسے یہ جو حکومت ہے یہ گریپل کر رہی ہے, یہ جو اکنامک کرائسس ہے پاکستان کے اوپر آیا ہوا, اور کیسے کوشش کر رہی ہے کہ اس کو قابو میں کرے. ڈاکٹر عائشہ, آپ نے بریک سے پہلے بلکہ بریک کے دوران آپ نے یہ کہا کہ جو $3 بلین آئے ہیں وہ آپ ذرا بات کر دیجئے, آپ اس کو کیسے دیکھتی ہیں جو سعودی عربیہ سے $3 بلین ہمارے بینک اکاؤنٹس میں رکھے گئے ہیں؟ جی, ہمارے ساتھی کچھ ایکسپرٹس بھی یہاں بیٹھے ہیں, سینیٹر صاحب بھی بیٹھے ہیں. دیکھیے یہ پیسے جو آئے ہیں جہاں تک ہمارے علم میں ہے یہ ڈپازٹ کے تحت آئے ہیں. یہ ہمارے پاس اکاؤنٹ اسٹیٹ بینک میں ضرور آئے ہیں بٹ ہمیں استعمال نہیں کر سکتے. If I can put it crudely, they are there to show and not to use. اور یہ بھی اخباروں میں آیا ہے کہ اس پہ 3% سے زیادہ ہم انٹرسٹ ریٹ رہے ہیں. تو یہ میں ذرا کنفرم کرنا چاہ رہی ہوں, یہ تو ہم نے ظاہر ہے انفارمیشن کو اسمبلی میں دی نہیں انہوں نے. تو آپ یہ سینیٹر صاحب, یہ جو ایکسپرٹس ہیں اگر ان سے بھی اس بارے میں بات ہو جائے, اخباروں میں تو بالکل کلیئر یہ ہے کہ ڈپازٹس ہیں ناٹ ٹو بی یوزڈ, اور انٹرسٹ ریٹ اس پہ بھی ہے 3%. تو ذرا یہ بات اگر نعمان وزیر کھٹک صاحب سے ہم کلیئر کر لیں پھر ہم آگے بڑھتے ہیں, کیوں جی جو $3 بلین آئے ہیں سعودی عرب سے وہ صرف بینک میں رکھنے کے لیے استعمال کرنے کے لیے نہیں ہے, اور جو سعودی عرب سے لون ہے اس کے اوپر انٹرسٹ جو ہے 3% ہے. دیکھیے ماشاءاللہ بڑے اکانومسٹ بیٹھے ہوئے, میں تو کوئی اکانومسٹ نہیں ہے. ایسے بائی دا وے دی اکانومی آف اے کنٹری از انورسلی پروپورشنل ٹو دا نمبر آف اکانومسٹ. تو جتنے زیادہ اکانومسٹ اتنے بیڑا غرق اکانومی کا. ایسے میں سمپل بات بتاؤں, میں بزنس مین بیسیکلی تھا اور آپ پالیٹیشین بھی ہوں, تو میں آپ کو پریزیڈنٹ انڈسٹریز کا بھی, جیسے میں آپ کو آئیڈیا دے دوں کیا, جتنا آپ کا 13 بلین یا 15 بلین جتنا بھی ڈالر کا ڈپازٹ ہوتا ہے بینک میں ہی پڑا ہوتا ہے. یہ آپ کے فیوچر کوریج ہوتا ہے کہ آپ کی امپورٹ 2 months 3 months 4 months کتنا عرصہ کا کور آپ دے سکتے ہیں, اس کو بیس کیا ہوتا ہے. تو بینک میں تو پیسہ پڑا ہوتا ہے, بینک میں 13 بلین بیرون حج میں پڑا ہوگا. اگر 3 بلین سعودی نے دیا تو 13 تھا تو 16 ہو جائے گا, تو باقی 13 بھی پڑا ہوا ہے نا. یہ کیا آرگومنٹ ہوئی کہ بینک میں پڑا ہے آپ کو استعمال. اگر یہ انہوں نے کہا ہے کہ جی 13 ملین کا 13 بلین خرچ ہو جائے اور آخر یہ 3 بلین جو ہمارا پڑا ہوا ہے اس کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے, یہ پھر غلط بات ہے. لیکن کہاں ہوا ہے, نواز شریف کی حکومت میں ایک دفعہ ہوتا ہے کہ 12 دنوں کا ہمارا پیسہ پڑا ہوا تھا, ہمارے پاس کوئی 2 بلین یا 1.3 بلین پڑا ہوا تھا. وہ ایک تھا about 15 years 13 years back, اس وقت کی بات ہوتی ہے. لیکن یہ سب میں ہمیشہ ہی پڑا ہوتا ہے. یہ کیا بات ہوئی کہ جی بینک میں پڑا I get your point. فرحان بخاری صاحب, would you like to step in on this? کچھ کلیئرٹی آپ بھی لائیں اس ایشو کے اوپر. دیکھیے بڑی ضرورت یہ ہے, بلکہ اشد ضرورت یہ ہے کہ یہ جو فارن لونز ہیں ان کی ٹرمز اور کنڈیشنز جو ہیں, ان کی شرائط پہ حکومت کچھ قوم کو آگاہ کرے, کیونکہ اتنی بے یقینی کی کیفیت ہے اور اتنی افواہیں ہیں اور اتنی چہمگوئیاں ہیں مارکیٹ میں
کہ جس کے منہ میں جو کچھ آتا ہے وہ بیان کرتا ہے. ایک تو یہ بڑا ضروری ہے کہ حکومت کی طرف سے، فائنانس منسٹری کی طرف سے کچھ نہ کچھ کلیئرٹی ہونی چاہیے، نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ یہ جو سعودی عرب کا 6 ارب کا ڈالر کا جو لون ہے، اور اس پہ ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا نے جو فرمایا وہ بالکل صحیح فرما رہی ہیں. اس پہ ایک اور بھی پہلو ہے. کئی لوگ یہ سوچتے ہیں کہ جناب ایک دفعہ وہ جو ڈیفرڈ پیمنٹس کا پورشن ہے 3 ارب ڈالر کا، کہ جی ایک دفعہ پہلے بھی ہو چکا ہے. 1998 میں پاکستان نے نیوکلیئر ٹیسٹ کیے، اس کے بعد سعودی عرب نے ہمیں تقریباً کوئی 3 سال تک یہ ڈیفرڈ پیمنٹ کی، اور پھر اس کے بعد اطلاعات یہ تھیں کہ ایک موقع ایسا آیا جبکہ یہ ڈیفرڈ پیمنٹس بھی رائٹ آف کر دی گئیں. اب ایسا نہیں ہے، سعودی عرب کے پاس اس قسم کا پیسہ نہیں ہے جیسا ماضی میں تھا. ان کی اپنی معاشی مشکلات ہیں. تو اس وقت یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ $3 ہو گیا تو ہمیں یہ دینا پڑے گا واپس. اچھا، مگر فرحان بخاری صاحب، لیٹس پلے، آئی ایم پلینگ دی ڈیولز ایڈوکیٹ. دیکھیں حکومت وقت جو ہے وہ یہ بھی کہتی ہے کہ اگر ہم یہ قرضے نہ لیتے تو جو IMF کے شرائط تھے وہ اتنے سخت تھے کہ پاکستان میں اور مہنگائی بڑھتی، چونکہ ان کا ایک ڈیمانڈ یہ بھی تھا کہ آپ روپے کی جو ویلیو ہے اس کو اور مزید کم کریں. تو پھر ان کے پاس چوائس تو کوئی نہیں تھی. چلیے یہ بھی حکومت وقت کا موقف مان لیتے ہیں، لیکن جو میں نے پہلے عرض کی تھی اور وزیر صاحب نے غالباً اس کے جواب میں کہا کہ جی کلیئرٹی تو ہے، یہ لیک آف کلیئرٹی یا کلیئرٹی نہ ہونے کے بارے میں جو آج کل لوگوں کو پریشانی ہے، یہ آپ کی اور میری نہیں ہے، نہ صرف اپوزیشن کی. آپ جا کے کراچی میں، خاص طور پہ لاہور میں کاروباری لوگوں سے بات کریں، وہ لوگ جن میں کئی سے میری بات ہوئی ہے حالیہ دنوں میں، اور جو سرمایہ کار ہیں وہ اس وقت بڑے پریشان ہیں، کیونکہ ان کے ذہنوں میں کئی لوگوں کے یہ سوال ہے کہ بھئی آگے کیا ہوگا. اس کے بارے میں تو کوئی اگلے راستے کے بارے میں پتہ چلتا ہے. اب خبریں یہ ہیں کہ اس مہینے ایک وہ منی بجٹ آئے گا، 155 ارب روپے کے نئے ٹیکسز ہوں گے. کیا یہ صحیح ہے؟ اس کے بعد کیا ہوگا؟ حکومت کی پالیسی کیا ہوگی؟ اس پہ کلیئرٹی کی ضرورت ہے. یہ جو ٹیکسز کے اوپر آپ نے فرحان بخاری صاحب بات کی ہے نا، ادھر آئی لائک ٹو انکلوڈ، چونکہ یہ سابق فائنانس سیکرٹری بھی رہ چکے ہیں ڈاکٹر وقار صاحب. ڈاکٹر صاحب، آپ نے بہت ساری حکومتوں کو آتے اور جاتے دیکھا ہے. اصل میں پیسے کوئی بھی ملک جنریٹ کرتا ہے تو وہ اپنی خود جو ریونیو کلیکشن سے جنریٹ کرتا ہے، جس کے اندر ٹیکسز بھی آتے ہیں، جس کے اندر بجلی کے بل بھی آتے ہیں. مگر یہاں پہ ہم نے پاکستان میں دیکھا ہے کہ ہر حکومت آ کے کہتی ہے کہ جی ہم ٹیکس کا دائرہ وسیع کریں گے، نہیں کر پاتے. ٹرانسمیشن لائنز کو بہتر کریں گے تاکہ لیکیج نہ ہو، اور پاور سیکٹر کا جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو ختم کر پائیں، وہ نہیں کر پاتے. کیا وجہ ہے کہ کوئی بھی حکومت ود گڈ انٹینشنز یہ نہیں کر پائی؟ منیز، اس سے پہلے کہ میں آپ کے سوال کا جواب دوں، میں تھوڑی سی اگر روشنی ڈال سکوں. سعودی عرب سے جو مدد آئی ہے وہ اس کے متعلق اسد عمر صاحب نے واضح طور پہ اعلان کیا ہے کہ وہ ان کا انویسٹمنٹ ہے پاکستان کے اندر، اور اس کے اوپر تقریباً 3.13% کا ریٹ آف ریٹرن جو ہے وہ ان کو ملے گا. دوسری بات میں یہ عرض کر دوں کہ یہ جو گفتگو ہے کہ وہ استعمال ہو سکیں گے یا نہ ہو سکیں گے، دیکھیے پیسے تو فنجبل ہوتے ہیں. آپ کے پرس کے اندر اپنے پیسے اور اگر آپ نے قرض میں لیے ہیں وہ دونوں ملا دیں گے تو وہ پیسے تو ایک ہی ہوں گے. تو یہ جب پیسے آ گئے ہمارے ریزروز میں تو نعمان وزیر نے، سینیٹر صاحب نے یہ بات بھی کہی ہے کہ اس حد تک آپ اپنے پیسے جو ہے نا وہ استعمال کر سکتے ہیں. اور یعنی اگر آپ کے پاس یہ 6 بلین تھے 9 بلین ہو جائیں گے تو آپ پھر واپس 6 بلین تک تو آ سکتے ہیں نا. تو یہ بریدنگ اسپیس جو ملنی ہے وہ آپ کو جو ہے اس سے ملتی ہے. تیسری بات میں یہ بتا دوں کہ یہ جو چائنا سے 8% کا جو ایک میرے نظر میں یہ غیر مصدقہ اطلاع ہے. اس میں جتنا میرا تجربہ ہے اس میں کوئی حقیقت نہیں ہوگی. اور چائنا نے جو حال میں مدد کی ہے پچھلے 3 سال کے اندر پاکستان کی بیلنس آف پیمنٹ لونز کی، وہ اوسطاً تقریباً اسی 3% پلس ذرا سا جو ہے نا 3.13 اس سطح کی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ 8% انٹرسٹ ریٹ نہیں لگے گا. مگر ڈاکٹر وقار صاحب اگر اس بات پہ آئیں، چونکہ لوگ جاننا چاہتے ہیں، میں خود بڑی حیران ہوں کہ کیا وجہ ہے کہ یہ ٹیکس نیٹ کو وسیع نہیں کر سکتے. بنگلہ دیش نے کیا، انڈیا نے کیا، یہاں پہ کیا مسئلہ ہے؟ بس یہاں پر جو ہے دیکھیے بہت ساری وجوہات ہیں. وقت کی قلت ہے. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ
یہ جو 3 بڑے کام ہوئے ہیں انہوں نے اس ٹیکس کی صورتحال کو اتنا بگاڑ دیا کہ ابھی وہ بتا رہی تھیں عائشہ کہ پہلے 6 مہینے کے اندر گروتھ ریٹ 2% رہا ہے ٹیکس وصولی کے اندر بمقابلہ پچھلے سال 6 مہینوں کے اندر، اور یہ صورتحال 12 اور 13 کے اندر اس طرح کی صورتحال تھی۔ اب وہ کیا وجوہات ہیں؟ سب سے پہلے یہ مفتاح صاحب اور عباسی صاحب کی حکومت جو ہے وہ تقریباً 150 بلین روپے کا ایک ٹیکس کنسیشن دے کر گئی انڈیویجول ٹیکس پیئرز کو، جس میں انہوں نے 15% کر دیا 35% سے ٹیکس ریٹ کو، اور جیسا بھی نعمان وزیر بھی کہہ رہے تھے کہ ٹیکسیبل لمٹ جو 4 لاکھ تھی اس کو انہوں نے بڑھا کر 12 روپے تک۔ مگر ڈاکٹر وقار صاحب بات یہ نہیں ہے کہ آلریڈی جو بیچارے ٹیکس دے رہے ہیں 1% سے کم وہی ٹیکس دیتے چلے جائیں، جو کہ ہم بھی سیلری کلاس سے ہیں، وسیع کیوں نہیں کر پا رہے؟ یہ کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ایک تو وسعت والی بات ہے نا، اور ایک سکیڑنے والی بات ہے کہ جو جتنا تھا اس کو ہم نے ضائع کیا۔ ایک یہ ہو گیا، دوسرے یہ ہوا کہ ابھی سپریم کورٹ نے جو ہے وہ ٹیلی کام کا جو ٹیکس ہے وہ روک دیا، اب 125 بلین وہاں سے نہیں آ رہے آپ کے۔ اور پھر تیسری اور سب سے زیادہ میری نظر میں تلخ بات یہ ہے کہ اسد عمر صاحب نے جب سے وہ آئے ہیں اب جا کر 4 مہینے 5ویں مرتبہ جب انہیں موقع ملا پیٹرولیم پرائسز کو بدلنے کا، اس وقت جا کر انہوں نے سیلز ٹیکس کو برابر کیا ہے، ورنہ وہ اس کو استعمال کرتے رہے، اس کو چھوڑتے رہے۔ یہ عجیب بات ہے، ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ قرضوں کی معیشت سے ہم نجات دلائیں گے، دوسرے آپ نے جہاں ٹیکس ریٹ لگا ہوا ہے 17% کا اسے آپ 7% پہ 5% پہ لے گئے کہ جناب وہ پیٹرولیم پرائسز کو میں گرانہ دکھا دوں۔ ابھی بھی اب پہلی مرتبہ انہوں نے سبسڈیز سے ہی نکلے گا نا جی سر، یہ سبسڈیز سے ہی نکلے گا نا، پھر گورنمنٹ کو پھر سبسڈائز کرنا پڑے گا۔ تو آپ یہ دیکھیں نا کہ جتنا آپ نہیں ٹیکس وصول کریں گے اتنا، اور سبسڈی کے پیسے کہاں سے آئیں گے؟ قرضے سے ہی آئیں گے۔ تو اگر ٹیکس نہیں وصول ہوگا۔ اچھا، یہ آپ نے بڑی اہم بات کر دی ہے ڈاکٹر صاحب، مجھے وقفہ لینے دیں، وقفے کے بعد نعمان وزیر کھٹک صاحب سے پوچھیں گے کہ آپ اپنے ایکسپورٹس کو کیسے بڑھائیں گے، ریونیو کلیکشن کیسے بہتر کریں گے، چونکہ یہ سب آپ کے منشور کے اندر تھا۔ اور سبسڈیز کے اوپر آپ نے پی ایم ایل این کے اوپر بھی تنقید کی تھی، پھر سے سبسڈیز کی طرف، گیس کی طرف بھی آپ سبسڈیز دے رہے ہیں، اس کو آپ کیسے کنٹرول کریں گے؟ وقفے کے بعد ویلکم بیک ناظرین۔ نعمان وزیر کھٹک صاحب یہ بتائیے کہ آپ کی حکومت نے کہا تھا کہ ہم سبسڈیز نہیں دیں گے، نہ ہم گیس کے اوپر دیں گے، نہ پیٹرولیم کے اوپر دیں گے، مگر ہم نے دیکھا ہے کہ کم از کم گیس کے اوپر آپ شاید سبسڈی دیں۔ اور دوسری طرف ہم نے یہ بھی دیکھا ہے، جو ڈاکٹر عائشہ بھی بات کری تھی، کہ آپ نے کہا تھا اپنے منشور کے اندر کہ آپ اکانومی کو ڈاکیومنٹ کریں گے۔ اور حکومت کیوں غریب ہے؟ حکومت اس لیے غریب ہے کیونکہ آپ کی بیشتر جو اکانومی ہے وہ ڈاکیومنٹڈ ہی نہیں ہے، تو پیسے حکومت کے پاس نہیں آتے۔ اس کے لیے کیا قدم پاکستان تحریک انصاف اٹھائے گی؟ دیکھیں جی، پہلے بڑا اچھا آپ نے سوال کیا۔ میرے خیال سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری اکانومی ڈاکومنٹڈ نہیں ہے۔ میں وہ پنجاب گورنمنٹ نے جیسے ڈاکومنٹیشن کی تھی نا، وہ ڈاکومنٹیشن نہیں مانتا۔ وہ کیا ڈاکومنٹیشن تھی؟ انہوں نے جو ریکارڈ تھا اس کو سکین کر دیا اور ہارڈ ڈسک پر ڈال دیا۔ یہ ڈیجیٹائز نہیں ہوا۔ ڈیجیٹائز ان دا ریئر سینس ہوتا ہے کہ ہر کے ڈیجیٹائز ہو کر آپ کے پاس پڑھاؤں اور میں ریٹرن سبمٹ کروں، اور ایف پی آر خود ہی میرا بینک سے ریٹرنز اٹھا لے، میرے ڈپازٹس اٹھا لے، میرے کہاں سے۔ دس از نون ہاؤ ٹو ڈیجیٹائزڈ۔ اس کو ریئر سینس ڈیجیٹائز کو کہتے ہیں، ناٹ جیسے نہیں، مگر آپ نے وہ قدم اٹھا لیا ہے، پاکستان تحریک انصاف نے ڈیجیٹائز، ان کو چھوڑے جو ماضی میں ہوا چھوڑے، مگر آپ تو اس منشور کے ساتھ آئے ہیں، تو ہمیں نظر نہیں آ رہے وہ سٹیپس کہ جہاں آپ ڈاکیومنٹ کرنے جائیں گے اکانومی کو۔ دیکھیں، آپ نے اتنے زیادہ مسائل چھوڑے ہوئے، ہم ان پر لگے ہوئے، ڈیجیٹائز کرنے پر بھی کافی ایکسٹینسو باتیں ود ان دا پارٹی ہو رہی ہیں، آپس میں ہم لوگ سینٹ میں ادھر ہم باتیں کر رہے ہیں اس کے اوپر۔ ساتھ ہی ساتھ میں جو بتاؤں، آپ کی جو ایف بی آر کی سب سے بڑی سب سے بڑی رکاوٹ کیا آتی ہے؟ سب سے بڑی رکاوٹ آتی ہے with no offense to them، پاکستان بزنس کونسلز، پاکستان بزنس بینکنگ کونسل جو ہے، وہ کیا کہتی ہے کہ جی آپ کسی بینک سے لوگوں کے بارے میں ڈیٹیلز نہیں پتہ کر سکتے، اجتماعی طور پر انڈیویجول کا پتہ کر سکتے ہیں، یہ آپ نہیں پتہ کر سکتے کہ جی کس کا 1 بلین سے زیادہ ڈپازٹ ہے۔ آپ سویپنگ ہم آپ کو ڈیٹا نہیں دے سکتے۔ کورٹ میں گئے ہوئے، کورٹ میں
وہ چل رہا ہے, کیس چل رہا ہے, جب تک FPR سارے. مگر سر ایک چیز میں آپ سے ضرور پوچھوں گی, چونکہ وقت کی بھی قلت ہے اور آپ کی جو حکومت ہے احتساب کے نعرے سے آئی تھی, اور میں ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا صاحبہ سے بھی یہی پوچھوں گی کہ یہ کیا وجہ ہے کہ جو بھی چائنیز انویسٹمنٹ ہیں ان کے اوپر آپ کسی قسم کا سٹے آرڈر نہیں لے سکتے. اورنج لائن اچھا لگے یا برا لگے, مگر اس کے اوپر بھی ایک کورٹ کیس چل رہا تھا اور آج ہی مطلب کل ہی فیصلہ آیا کہ جی اس کے اوپر آپ کوئی کسی قسم کا سٹے آرڈر نہیں لے سکتے. تو باقی سب کا تو احتساب ہو رہا ہے, چائنیز کا اس ملک میں احتساب نہیں ہو سکتا, ان کی انویسٹمنٹ پہ کوئی سوال نہیں اٹھ سکتا. یہ تو آپ نے بڑا, یہ تو آپ سپریم کورٹ سے یا جو کورٹ آف لا جس نے یہ ڈیسیجن دیا ہے نہیں کر سکتے, یہ تو آپ ان سے پوچھیں. جہاں تک میرا کنسرن ہے, آل آر ایکول, چائنیز, افغانی, US, American, anyone, everyone is equal. سب کو آنا چاہیے, no special treatment for anyone. سب سے اسپیشل ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے تو پاکستانی انویسٹر کو ہونا چاہیے, پاکستانی انویسٹر خوش ہونا چاہیے, وہ چیز سامنے بنانی چاہیے. پہلے وہ بھی آئے گی انشاءاللہ. ڈاکٹر عائشہ صاحبہ, جس طرح کے نعمان وزیر کھٹک صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی انویسٹر کو ہونا چاہیے, مگر آپ کی حکومت کے اندر بھی جو چائنیز تھے وہ احتساب سے بالا تر رہے, تو یہ کیسا نظام ہے؟ دیکھیے, جس سچویشن میں ہم تھے, سی پیک جب ہم نے نیگوشیٹ کیا, اس وقت ہمارا انویسٹمنٹ ریٹ جو پاکستان میں تھا وہ آن دا لو, تقریباً لوئسٹ تھا. کیا 12-13% انویسٹمنٹ ٹو GDP ریشو ہمارا تھا, شاید تھوڑا بہت اس سے کم. کوئی ہمارے پاس پیسے لا نہیں رہا تھا, انویسٹمنٹ ہو نہیں رہا تھا ملک میں. نہ صرف فارن انویسٹر نہیں آ رہا تھا, ہمارے ڈومیسٹک انویسٹرز بھی اپنے پیسے باہر لے جا رہے تھے. پاکستان میں انویسٹمنٹ بہت I understand that, مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ آپ ان کو کلین چٹ دے دیں. میں وہ بات کی طرف نہیں آ رہی ہوں, میں یہ صرف کہنا چاہ رہی ہوں کہ ہمیں اس وقت انویسٹمنٹس کی بے انتہا ضرورت تھی, اور ہمارے پاس, if I can use the expression, beggars are not choosers. ہمارے پاس جب کوئی آ ہی نہیں رہا تھا, جو بھی ایونیوز کھل رہے تھے ہم نے اس کو آگے لے کر جائے. اور رہی بات سی پیک کی, یہ تو ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ تو گلوبل گیم چینجر ہے. یعنی اگر آپ نے اس کو اچھی طرح امپلیمنٹ کر دیا تو انشاءاللہ ہمارے یہ ریجن میں نہ صرف ہماری اپنی ڈومیسٹک اور ریجنل اکانومی بلکہ اس کے گلوبل اثرات ہونے والے ہیں. تو اس کو ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے. اور اس میں میرا تو خیال یہ ہے کہ ہمیں اب اس سٹیج پہ ہم آ گئے کہ اس کے بینیفٹس ملٹیپلائی ہونے چاہیے. اسپیشل اکنامک زونز ہیں, اس میں بیٹر پالیسی لائیں. دیکھیں, یہ امپورٹنٹ بات یہ کہ اب نیگوسیشن کے آپ اس سٹیج پہ ہیں کہ آپ لوکل انڈسٹری کو ختم کر کے باہر کی انڈسٹریز نہ لائیں, اچھا نیگوشیٹ کریں تاکہ جو اسپیشل اکنامک زونز ہیں اس پہ پاکستانی ادر انویسٹرز وی آل فائنڈ اے گڈ پلیس, اور جا کے امپلائمنٹ جنریٹ ہو, پروفٹس جنریٹ ہو, انویسٹمنٹس آئے. دیٹس اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. فرحان بخاری صاحب, لاسٹ ورڈ صرف مجھے یہ بتائیے, جس طرح ڈاکٹر عائشہ کہہ رہی ہیں کہ سی پیک گیم چینجر ہو سکتا ہے, مگر ریلی گیم چینجر ہو سکتا ہے اس لیے چونکہ نیگوشیشنز کے اوپر یہ مبنی ہے, دوسری طرف سے ہم ریونیو کلیکشن بہتر نہیں کر رہے, ہماری اپنی انڈسٹری جو ہے یہاں پہ پھل پھول نہیں رہی. تو ریلی واٹ ول بی دا گیم چینجر فار پاکستان کہ جی ہم غریب ملک نہ رہیں؟ اینڈ ویری ویری بریفلی ذرا بتائیے گا پلیز. کیونکہ وقت کم ہے, انتہائی اختصار کے ساتھ ہمیں 2 ایریاز پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. ایک تو یہ کہ اصلاحات ملک میں جو ہمیں کرنی چاہیے وہ پاکستان سے منسلک ہوں. یہ جو ہماری تاریخ میں ہوا ہے کہ جی ہم فلاں جگہ سے ماڈل لے آئیں, چین کا ماڈل لے آئیں, ملیشیا کا لے آئیں, اور کسی اور جگہ کا ماڈل لے آئیں, اور اس سے پاکستان کی کایا پلٹ جائے گی. یہ 71 سال میں ہم نے کئی دفعہ سوچا اور یہ ہوا نہیں, کیونکہ ایسے ہوتا نہیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ سی پیک